अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली सैयद और प्रोग्राम कुरान और साइंस के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि कुरान मजीद की किसी एक आयत या आयात पर किसी कदर गौर व फिक्र कर सकें, इसलिए कि कुरान मजीद में कम ही सूरे ऐसी हैं जिनमें इस कायनात और इस कायनात में मौजूद चीज़ों के बारे में गौर व फिक्र करने का हुक्म न दिया गया हो। आज हमारा मौजू एक हैरान कुन मौजू है, ये अभी आप थोड़ी देर में आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे, लेकिन हम आपको ये बता दें कि ये एक ऐसी बात है जिसके बारे में नुज़ूल कुरान से पहले तो कोई तसव्वुर ही नहीं था, लेकिन नुज़ूल कुरान के बाद भी सदियों बाद इंसान को इसके बारे में किसी कदर हतमी मालूमात हासिल हो सकी। ये मौजू ऐसा है जो कुरान मजीद के एक मौज़ा होने के ऊपर एक दलील है कि कुरान मजीद ने इस मौजू को इतनी वज़ाहत के साथ बयान किया 7वीं सदी ईस्वी में, जबकि न कोई साइंस थी, न खलाई साइंस थी, न रॉकेट थे, न स्पेस शटल्स थी, न मसनूई सैयारचे थे, न इस तरह का सोचने का अंदाज़ था इंसान का। ये मौजू अभी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देखेंगे, इसको नोट फरमा लीजिएगा, फिर हम इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे। तो हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू ये है। हमारा आज का मौजू है 6 दिन। ये मौजू हमने सूरह अराफ की आयत नंबर 55 से अख्ज़ किया है। इस आयत का तर्जुमा है, बेशक तुम्हारा पालने वाला वही अल्लाह है जिसने 6 दिनों में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। सूरह अराफ आयत नंबर 55। जी नाज़रीन, आपने आज के प्रोग्राम का मौजू मुलाहिज़ा फरमाया, यानी 6 दिन, जिनका तज़किरा कुरान मजीद की कई आयात में मौजूद है कि तख्लीक़ कायनात का अमल 6 दिन में मुकम्मल हुआ। ये तज़किरा बाइबल में भी मौजूद है, लेकिन बाइबल में ये कहा गया कि 6 दिन में ज़मीन और आसमान को अल्लाह ताला ने खल्क़ किया और 7वें दिन उसने आराम किया, और उस आराम के दिन को हमारे यहाँ अब इतवार कहा जाता है, यानी संडे। तो ये कुरान ने सूरह काफ में इसकी तरदीद की कि अल्लाह को किसी तरह की तख्लीक़ के अंदर कोई थकन या सुस्ती लाहक नहीं होती, वो तो हुक्म देता है और काम हो जाता है। अब ये 6 दिन क्या हैं और ये कितना बड़ा राज है जिसको कुरान मजीद ने 7वीं सदी में आश्कार किया तख्लीक़ कायनात के हवाले से। इन सब बातों को समझने के लिए हमें कुछ देर के लिए साइंस की दुनिया में चलना पड़ेगा और हम देखेंगे कि ये 6 दिन क्या हैं, किस सैयारे के 6 दिन हैं। या ज़ाहिर है ज़मीन के दिन नहीं हो सकते, सूरज के दिन नहीं हो सकते, क्योंकि बाद सैयारों के ऊपर दिन हमारे 120 दिन के बराबर एक दिन होता है, किसी सैयारे के ऊपर हमारे 60 दिनों के बराबर एक दिन होता है। ये दिन क्या हैं, इस राज को समझने के लिए प्रोग्राम के इस सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है साइंस की दुनिया। इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं है कि तारीख़ इंसानी में यूनान के फ़लसफ़ियों को बहुत नुमाया मकाम हासिल है, इसलिए कि यूनानी उलमा ने इल्म नुजूम या इल्म कायनात को देवमालाई क़िस्से कहानियों, तवहुमात और पुरस्रारियत से निकाल कर पहली बार सितारों या सैयारों के वजूद, उनकी हरकत और उसकी तबई वजूहात पर गौर व फिक्र करना शुरू किया। इस मकसद के लिए उन्होंने बाबुल व नैनवा के इल्म नुजूम को पहली बार रियाजी और ज्योमेट्री की मदद से समझा और फिर अपने नजरियात कायम किए। नुज़ूल कुरान के ज़माने यानी 7वीं सदी ईस्वी में जज़ीरा अरब के इलाकों में भी इन्हीं यूनानी फ़लसफ़ियों के नजरियात राइज थे। उस दौर में यूनान के अजीम फ़लसफ़ी अरस्तू के नजरियात को हतमी हैसियत हासिल थी। इन नजरियात में से 2 नजरियात यानी कायनात के हमेशा से होने और हमेशा बरकरार रहने और कायनात का मरकज़ ज़मीन होने के नजरियात ऐसे थे जिन्हें 16वीं 17वीं बल्कि 19वीं सदी तक एक सनद की हैसियत हासिल रही। बहरहाल 16वीं सदी में पोलैंड के माहिर फल्कियात कोपरनिकस, डेनमार्क के माहिर फल्कियात टाइको ब्राहे और मशहूर अतालवी साइंसदान गैलीलियो ने फल्कियात या इल्म कायनात को जदीद और हकीकी बुनियादों पर उस्तवार करना शुरू किया। कोपरनिकस के नजरिए जमीन की हरकत, सूरज मरकज, टाइगो ब्राहे के ख्याल सितारों की सतह में तब्दीलियां रूनुमा होती हैं और गैलीलियो के दूरबीन से आसमानों को पहली बार देखने जैसे वाकयात ने यूनान के फलसफियों के बहुत से नजरियात को हकीकत से दूर करार दिया
اور اپنے زمانے کے غور و فکر کرنے والوں کو تحقیق کے نئے میدانوں سے آگاہ کیا۔ جدید دور کے ان سائنسدانوں نے جو نظریات پیش کیے وہ بائبل کی اس تشریح کے برعکس تھے جو کلیساؤں میں بیان کی جاتی تھی۔ اسی لیے ان سائنسدانوں کے نظریات بہت بعد میں عام ہو سکے اور گلیلیو جیسے عظیم سائنسدان کو کلیسا کی مخالفت کے الزام میں قید و بند کے مراحل سے بھی گزرنا پڑا۔ اس کے برعکس جدید سائنس نے کائنات کے بارے میں حقیقت سے قریب جو نظریہ پیش کیا اس کا تذکرہ قرآن مجید کی آیات میں واضح طور پر موجود تھا، اور اسلامی دنیا کے سائنسدان، فلسفی اور علماء ان حقائق کا پہلے سے ادراک رکھتے تھے، لیکن ان حقائق کو سمجھنے کے لیے بہرحال انسانی ذہن کی ترقی اور جدید سائنسی آلات کا ہونا لازمی تھا۔ کائنات کی تخلیق کے حوالے سے بگ بینگ یا عظیم دھماکے کا نظریہ 20ویں صدی عیسوی میں سامنے آیا اور اسے بے پناہ مقبولیت حاصل ہوئی۔ روسی سائنسدان الیگزینڈر فریڈمین اور بیلجیم کے جارج لیماترے نے اس نظریے کے حوالے سے اپنے نظریات پیش کیے، لیکن 1929 میں مشہور امریکی ماہر فلکیات ایڈون ہبل وہ پہلا سائنسدان تھا جس نے اس نظریے کو عملی طور پر اپنے مشاہدات سے ثابت کیا اور بتایا کہ یہ کائنات مسلسل پھیل رہی ہے۔ اس نے یہ خیال بھی پیش کیا کہ جب کائنات آج پھیلتی جا رہی ہے تو یقیناً ماضی بعید میں یہ بہت چھوٹی رہی ہوگی۔ بگ بینگ کا نظریہ اگرچہ تخلیق کائنات کی مکمل یا حتمی تصویر پیش نہیں کرتا، لیکن فلسفے اور منطق کی موشگافیوں سے ہٹ کر یہ ایک ایسا نظریہ ضرور ہے جس کے مشاہداتی ثبوت سائنسدانوں کے پاس موجود ہیں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہماری یہ کائنات اس قدر وسیع ہے کہ اس کے مقابلے میں یا اس کو مکمل طور پر سمجھنے کے لیے انسانی صلاحیتیں بہت محدود ہیں۔ آج کے موجودہ سائنسی اور خلائی ذرائع کے مطابق آج سائنسدان اگر اپنے قریب ترین ستارے تک پہنچنا چاہیں تو انہیں 1,00,000 سال کی مدت درکار ہوگی۔ بہرحال سائنسدانوں نے تخلیق کائنات کے حوالے سے اب تک جو معلومات حاصل کی ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ کائنات کا ایک آغاز تھا اور اس کا ایک انجام بھی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ارسطو سے لے کر آئزیک نیوٹن جدید سائنسدان بھی ہمیشہ سے ہمیشہ رہنے والی کائنات کے قائل تھے، لیکن یہ نظریہ 20ویں صدی عیسوی میں غلط ثابت ہو گیا۔ جبکہ قرآن مجید کی تعلیمات کے مطابق ایک دن یہ زمین و آسمان فنا ہو جائیں گے اور نئی کائنات وجود میں آئے گی۔ قیامت کا حال بیان کرتے ہوئے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 104 ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ لیں گے جس طرح تومار میں اوراق لپیٹے جاتے ہیں، جس طرح ہم نے خلقت کی ابتدا کی تھی اسے پھر دہرائیں گے۔ یہ وعدہ ہمارے ذمے ہے، اسے ہم ہی پورا کر کے رہیں گے۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 104۔ بگ بینگ کے نظریے کے حوالے سے آج سائنسدان بھی یہی کہتے ہیں، کائنات کبھی وجود میں آئی تھی اور کبھی دوبارہ فنا ہو جائے گی۔ دوسرے لفظوں میں کائنات کبھی بہت چھوٹی تھی اور آج پھیلتی جا رہی ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ ساری کائنات واپس سمٹنا شروع ہوگی حتیٰ کہ وجود سے عدم میں لوٹ جائے گی۔ بہرحال آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کہ کائنات کی تشکیل کے 6 مرحلے کیا ہیں جنہیں قرآن مجید میں 6 دن کہا گیا ہے۔ آج سائنسدان کہتے ہیں کہ یہ کائنات جسے ہم دیکھ رہے ہیں یہ 6 مراحل سے گزر کر اس حالت میں آئی ہے، اور وہ 6 مرحلے یہ ہیں۔ پہلا مرحلہ بگ بینگ نظریے کے مطابق ماضی بعید میں یہ بیکراں کائنات خالص توانائی پر مشتمل تھی۔ پہلے مرحلے میں توانائی کا یہ مرکز نامعلوم اسباب سے پھٹا اور سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں یہ کائنات پھیل کر ایک چکوترے یا ایک سیب کے برابر ہو گئی۔ اس سیب کے برابر کائنات کا وزن اور اس میں توانائی اتنی ہی تھی جتنی آج اس پوری بیکراں کائنات میں موجود ہے۔ یہ کائنات کی تخلیق کا پہلا مرحلہ تھا۔ دوسرا مرحلہ پہلا سیکنڈ مکمل ہونے پر یہ کائنات ہمارے نظام شمسی کے سائز تک پھیل گئی۔ اس وقت کائنات کا درجہ حرارت آج کے سورج کے مرکز کے درجہ حرارت سے کروڑوں گنا زیادہ تھا۔ ننھے ننھے ذرات یعنی پروٹون، الیکٹرون اور نیوٹرون جو ایٹم کی تشکیل کرتے ہیں اسی مرحلے میں پیدا ہوئے۔ یہ تخلیق کائنات کا دوسرا مرحلہ تھا۔ سائنسدانوں کے مطابق تخلیق کائنات کا تیسرا مرحلہ
5 मिनट पर मुहित था। इस मरहले में कायनात का दर्जा हरारत कम होना शुरू हो गया। उस वक्त ये धुंध की तरह नजर आती थी। इस मरहले में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से जुड़ने लगे और एटम के मरकज़े तश्कील पाने लगे। ये ड्यूटेरियम गैस और हीलियम गैस के मरकज़े थे। तख्लीक़ कायनात के चौथे मरहले में इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स न्यूट्रॉन्स से जुड़े और इनसे हाइड्रोजन गैस के एटम बनने लगे। धुंध कम होने लगी और कायनात में रोशनी फैलने लगी। ये चौथा मरहला 3 लाख साल में मुकम्मल हुआ। 5वें मरहले में जो 100 मिलियन साल की मुद्दत में मुकम्मल हुआ, हाइड्रोजन और हीलियम गैस के बादलों ने इब्तिदाई कहकशाओं की शक्ल इख्तियार करना शुरू कर दी। इन्हीं इब्तिदाई कहकशाओं में कहीं पहला सितारा चमका। तख्लीक़ कायनात के छठे मरहले में जो 1 बिलियन यानी 1 खरब साल पर मुश्तमिल था, बेशुमार सितारों ने तश्कील पाई। इन सितारों के मजमू ने कहकशाओं की शक्ल इख्तियार करना शुरू की। कहकशाओं के छोटे झुरमुटों के मिलने से बड़ी कहकशाएं वजूद में आईं और यही वो कहकशाएं हैं जिन्हें हम आज भी कायनात में मुसलसल फैलता और एक दूसरे से दूर होता हुआ देख रहे हैं। वेलकम बैक नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कुरान और साइंस और हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है 6 दिन। इस हवाले से भी आपने एक साइंस की रिपोर्ट मुलाहिदा फरमाई और आपने देखा कि इन 6 दिनों से क्या मुराद है। इन 6 दिनों से 6 मरहले मुराद हैं जिनसे गुज़र कर ये कहकशाएँ, ये ज़मीन व आसमान, ये सितारे, ये सूरज, ये चाँद, ये सैयारे, ये ज़मीन, ये गैस के बादल, ये सारी चीज़ें इन 6 मरहलों से गुज़र कर इस शक्ल में आई हैं जिस शक्ल में आज हम इन्हें देख रहे हैं। साइंस ने इन बातों को उस वक्त मालूम किया जबकि खलाई आलात तैयार हुए, इंसान इस कुर्रे अर्ज़ से बाहर निकलकर दूसरे सैयारों तक पहुंचा और वहाँ से उसने ज़मीन को देखा, इस फ़ज़ा को देखा और इस कहकशां को देखा। अब हम देखते हैं कि जो हैरान कुन राज साइंसदानों ने आश्कार किए हमारे सामने, उनका तस्करा कुरान मजीद में कहाँ मौजूद है और उलमाए कुरान ने हमारी इस हवाले से क्या रहनुमाई की है। प्रोग्राम के इस सेगमेंट का नाम है इस्लामी रहनुमाई। कदीम ज़माने के लोग समझते थे कि ये ज़मीन और आसमान हमेशा से कायम है और हमेशा इसी तरह कायम रहेंगे, लेकिन साइंसी उलूम और साइंस के उरूज के ज़माने में जदीद तरीन आलात की ईजाद, दूरबीनों, रसदगाहों और खलाई तहकीकात के बाद 19वीं और 20वीं सदी के अरसे में साइंसदानों को उस हकीकत का इल्म हुआ जिसके बारे में कुरान करीम ने 7वीं सदी ईस्वी में इंसानों को सबसे पहले मुतवज्जे किया था। मसलन कायनात की तख्लीक के हवाले से कुरान मजीद की मुतअद्दिद आयात में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि ये कायनात 6 दिनों यानी 6 मरहलों से गुजर कर इस हालत में आई है जिस तरह आज हम इसे देख रहे हैं। बेशक तुम्हारा पालने वाला वही अल्लाह है जिसने 6 दिनों में आसमान और जमीन को पैदा किया। सूरह अराफ आयत नंबर 55। वही अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिनों यानी मरहलों में पैदा किया, फिर अर्श पर मुस्तक़िर हुआ। जो कुछ जमीन के अंदर जाता है और जो कुछ उससे बाहर आता है और जो कुछ आसमान से उतरता है और जो कुछ उसकी तरफ चढ़ता है, अल्लाह के इल्म में है। सूरह हदीद आयत नंबर 4। बेशक आसमानों और जमीन के पैदा करने और रात दिन के बदलने में उन साहिबाने अक्ल के लिए निशानियां हैं जो उठते बैठते और करवटें बदलते गरज हर हाल में अल्लाह को याद करते हैं और आसमानों और जमीन की खलकत में गौर व फिक्र करते नजर आते हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 191। कुरान मजीद की आयात की तफसीर और तशरीह करते हुए उलमाए कुरान ने भी अपने अपने ज़माने और उस ज़माने की इंसानी फहम के मुताबिक उन्हें ज़मीन व आसमान की खिलकत की तरफ मुतवज्जे फरमाया। रिवायत है कि मशहूर कीमियादान जाबिर बिन हयान ने, जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे, उन्होंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से इस हवाले से चंद सवालात किए। जाबिर बिन हयान ने पूछा, ये फरमाइए कि कुरान मजीद में एक जगह कहा गया है कि अल्लाह जब किसी चीज़ की तख्लीक का इरादा करता है तो वो बस कुन कह देता है
اور وہ ہو جاتا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ اور قرآن مجید ہی میں کئی مقامات پر ہے کہ اللہ نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ تو کیا یہ ایک تضاد نہیں ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تضاد نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان یعنی اس کائنات کو پیدا کرنے کا ارادہ کیا تو اس نے کہا کن یعنی ہو جا۔ اس وقت زمین و آسمان کی تخلیق کے لیے جو مادہ درکار تھا وہ عدم سے وجود میں آ گیا، اور پھر کائنات کو موجودہ حالت میں آتے آتے 6 دن یعنی 6 مرحلے گزرے۔ یعنی یہ کائنات اچانک وجود میں نہیں آئی بلکہ ایک ارتقائی عمل سے گزر کر اس حالت میں آئی ہے۔ جابر بن حیان نے سوال کیا، کیا یہ 6 دن ہماری دنیا کے 6 دن تھے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، 6 دن سے مراد 6 دن نہیں ہے، 6 دن سے مراد 6 مرحلے ہیں۔ اللہ کے یہ 6 دن کتنے بڑے یا چھوٹے تھے اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ حوالہ مغز متفکر اسلام، امام جعفر صادق علیہ السلام۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں قرآن اور سائنس، اور ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع تھا 6 دن۔ یہ 6 دن کیا ہیں اور ان کا دورانیہ کتنا ہے، اس حوالے سے آپ نے پہلے ایک سائنسی رپورٹ ملاحظہ کی، اور پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں آپ نے دیکھا کہ سائنسدانوں نے جو معلومات بے شمار یعنی سائنسی ترقی کے بعد، علم کے فروغ کے بعد اور اس کرۂ ارض سے نکلنے کے بعد معلومات حاصل کی، ان کے بارے میں قرآن اور علماء قرآن نے کس طرح واضح الفاظ میں ہماری 7ویں صدی عیسوی میں رہنمائی کی تھی۔ ہم ہر پروگرام میں آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کا مطالعہ بھی فرمائیے، اس کی آیات پر غور و فکر کیجیے، اور اس کائنات میں جو اللہ تعالیٰ کی آیات پھیلی ہوئی ہیں ان پر غور و فکر کیجیے۔ پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے، ہمیں یقین ہے کہ غور و فکر کے اس سفر میں آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس آپ ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اسے نوٹ فرما لیجئے۔ ہمیں آپ کے مشوروں اور تبصروں کا انتظار رہے گا۔ اپنے میزبان محمد علی سید کو اب اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد علی سید، اور پروگرام قرآن اور سائنس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس پروگرام میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی کسی ایک آیت یا آیات پر کسی قدر غور و فکر کر سکیں، اس لیے کہ قرآن کو اتنی وضاحت کے ساتھ بیان کیا 7ویں صدی عیسوی میں، جبکہ نہ کوئی سائنس تھی، نہ خلائی سائنس تھی، نہ راکٹ تھے، نہ اسپیس شٹلز تھی، نہ مصنوعی سیارچے تھے، نہ اس طرح کا سوچنے کا انداز تھا انسان کا۔ یہ موضوع ابھی آپ اپنی ٹی وی اسکرین پر دیکھیں گے، اس کو نوٹ فرما لیجئے گا، پھر ہم اس حوالے سے مزید بات کریں گے۔ قرآن مجید میں کم ہی سورے ایسی ہیں جن میں اس کائنات اور اس کائنات میں موجود چیزوں کے بارے میں غور و فکر کرنے کا حکم نہ دیا گیا ہو۔ آج ہمارا موضوع ایک حیران کن موضوع ہے، یہ ابھی آپ تھوڑی دیر میں آپ اپنی اسکرین پر دیکھیں گے، لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ یہ ایک ایسی بات ہے جس کے بارے میں نزول قرآن سے پہلے تو کوئی تصور ہی نہیں تھا، لیکن نزول قرآن کے بعد بھی صدیوں بعد انسان کو اس کے بارے میں کسی قدر حتمی معلومات حاصل ہو سکی۔ یہ موضوع ایسا ہے جو قرآن مجید کے ایک معجزہ ہونے کے اوپر ایک دلیل ہے کہ قرآن مجید نے اس موضوع